औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, बात करते हैं जी, इमरान खान साहब अभी तक असम्बलियाँ क्यों नहीं तहलील कर सके। दूसरे नंबर पर बात करेंगे कि मईशत पर बात नहीं करनी, मईशत पर बात नहीं करनी। तो आइए जी, इमरान खान साहब का ये ख्वाब क्यों नहीं पूरा हो सका। इस ख्वाब को पूरा करने में क्या परवेज़ इलाही साहब का कोई खुफिया किरदार है, या इसमें खान साहब के खुदगर्ज साथियों की खुदगर्जी शामिल है। जैसा कि आपको मालूम है, खान साहब तनकीद का निशाना बनते आ रहे हैं कि खान साहब असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान करते हैं, साथ ही गवर्नमेंट में बैठे लोगों की तरफ से ये बात आती है जी, इमरान खान साहब असम्बलियाँ तहलील नहीं करेंगे। साथ ही अदम एतमाद का शोर बर्पा होता है जी। पंजाब असम्बली में तब्दीली की अफवाहें चलती हैं, स्पीकर साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद आती है। साथ ही ताज़ा तरीन जो इतलात हैं कल तक के अदम एतमाद जो है स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ जो PDM ने पेश करनी थी वो वापस कर ली है, और अब वो कंसंट्रेट कर रहे हैं कि वो परवेज़ इलाही साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाएंगे। वो किस हद तक कामयाब होती है या उस पर PDM वाले क्या लेदे करते हैं, ये बाद की बात है। बात करते हैं कि इमरान खान साहब की असम्बलियाँ तहलील होने का ख्वाब क्यों नहीं पूरा हुआ। आपको मालूम है कि कौमी असम्बली में भी कहा जा रहा था कि खान साहब जो है वो, उनके अरकान जो हैं वो रिज़ाइन करेंगे जाके। PTI का वफद जाता है, परवेज़ अशरफ साहब से जो स्पीकर है कौमी असम्बली के, उनसे मुलाकात करता है और वो उन पर ज़ोर देता है कि हमारे अरकान रिज़ाइन करना चाहते हैं, आप असम्बली का इजलास क्यों नहीं बुलाते। तो परवेज़ अशरफ साहब फरमाते हैं कि आपके अरकान तो मेरे साथ राब्ते में हैं, वो कहते हैं कि हम रिज़ाइन नहीं करना चाहते, और बाकी आप जो करना चाहते हैं आपके जी बिस्मिल्लाह करें आके रिज़ाइन। वो जो वफद गया होता है वो तो ज़ाहिर शर्मिंदगी होती है, उनके लिए शर्मिंदगी का बायस है कि ऐसे लोग उनकी पार्टी में शामिल हैं जो दरपर्दा गवर्नमेंट के साथ राब्ते करके उनकी मिन्नतें समाजतें करते हैं। आज बिलावल भुट्टो साहब जो है वो भी यही कहते हैं कि जनाब PTI वाले क्या असम्बलियाँ तहलील करेंगे, ये तो दरपर्दा हमारे पाँव पड़ते हैं। तो अब ऐसे में ये कहना कोई मुश्किल नहीं है कि इनकी राह में रुकावट कौन है। परवेज़ इलाही साहब जैसा कि खान साहब को कॉल करते रहे, आप सबको मालूम है, वो उनको इस बात पे कायल करने की भरपूर कोशिश करते रहे हैं कि असम्बलियाँ तहलील ना करें, चंद माह आगे चले जाए। इसके दरपर्दा अभी मैंने बताया था बिलाज में, खान चूँकि तरक्याती फ़ंड्स जो हैं परवेज़ इलाही साहब वो तकरीबन 200 अरब रुपए के वो अपनी जो उनकी हल्के हैं उनको जारी कर चुके थे, और 200 अरब 2 खरब रुपये बनते हैं। ये उन जो अरकान असम्बली हैं पंजाब के उनको वो दिए गए हैं, तो ज़ाहिर है वो उनकी अगर परसेंटेज रखी जाए तो 2-2 अरब रुपये भी आए 2 इलेक्शनों के लिए, अगले इलेक्शंस के लिए तैयारी के लिए काफ़ी होते हैं। तो दरपर्दा उनके बहुत सारे मसाइल थे जिससे परवेज़ इलाही साहब जो है खान साहब को कायल करते रहे हैं। लगता है खान साहब बेचारे मजबूर हो चुके हैं। एक खान जो है अगर उसके साथ ही अगर ऐसे ही रहे, वो जो तब्दीली लाना चाहते हैं, क्या बरसरे इक़्तिदार आकर इन साथियों की मौजूदगी में वो जो चाहते हैं वो कर पाएंगे। ये खुदगर्ज साथियों का टोला अगर खान साहब को काम करने नहीं देता, कल वो अपोजिशन के साथ मिलकर, जो उस वक्त की अपोजिशन होगी उसके साथ मिलकर खान साहब के लिए अदम एतमाद लाने के दबाव लाता है या कोई प्रेशर ग्रुप बना लेता है, तो खान साहब के ख्वाब तो फिर अधूरे रहेंगे। बेहतर नहीं है खान साहब ऐसे खुदगर्ज साथियों से जान छुड़ा लें और पब्लिक जलसों में जाकर कहें कि मैं जिस शख्स को भी टिकट दूंगा उसको वोट दें, चाहे वो रिक्शा ड्राइवर है, चाहे वो टैक्सी ड्राइवर है, चाहे वो टांगा बान है, मैं उसको टिकट दूं जो आप लोगों के लिए बेहतर है, तो आप उसे इलेक्ट करें। क्या ऐसा मुमकिन है? क्या अवाम इन्हीं लोगों पर एतमाद करते हैं जो धोखाबाज होते हैं, जो धोखा देते हैं, जो आपसे वोट तो लेते हैं मगर पार्टी के अंदर जाकर वो अपने लिए, अपने मफाद के लिए पार्टी से रिज़ाइन नहीं करते।
یہ ہیں وہ چیزیں جو خان صاحب کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ دوسرا پرویز لائی صاحب جو ہیں وہ کہتے رہے ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ خان صاحب وہ بھی قائل کر چکے ہیں۔ آئیے جی اب معیشت کی طرف بات کرتے ہیں۔ معیشت سے پہ جانے سے پہلے بات کرتے ہیں، اعظم سواتی صاحب کو ریلیف مل گیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ سے تو مل چکا تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی انہیں رہا کرنے کا حکم دیا، آج وہ رہا ہو چکے ہیں۔ تو اس ملک کے نظام پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ یہاں جھوٹے مقدمات، پہلے تو ہم اپنے معاشرے میں سنتے ہیں فلاں نے جھوٹا مقدمہ بنایا، وہ شریف بندے کو پھنسا دیا، اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا، ہم یقین نہیں کرتے تھے۔ مگر حکومتی سطح پر بھی اگر اس طرح کے کیس بنائے جاتے ہیں تو پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ شکر ہے عدالتیں موجود ہیں جو انصاف دیتی ہیں۔ تو آئیے جی معیشت پہ بات کرنے پہ پابندی لگ چکی ہے جی، معیشت پہ بات نہیں کر سکتے۔ معیشت پر کیسے بات، ہم کہاں بات کرتے ہیں؟ اسٹیٹ بینک خود مانیٹری پالیسی کا اعلان کرتا ہے، وہ جو مہنگائی کے اشاریے ہیں ان کی وہ نشاندہی کرتا ہے، ڈالر اوپر جاتا ہے، ملک میں ہمارے ڈالر کے ذخائر جو ہیں وہ کتنے کم آ گئے، سوشل میڈیا الیکٹرانک میڈیا بھرا ہوا ہے، باہر کے اخبارات بھرے ہوئے ہیں۔ تو یہاں بات کریں نہ کریں، اگر بات نہ کرنے سے معیشت سنبھل جاتی ہے تو میرا خیال ہے ہر کسی کو اپنے منہ پر تالا لگا لینا چاہیے، معیشت پہ بات نہیں کرنی چاہیے، معیشت سنبھل لیں جی بھائی، بات نہیں کرنی۔ کیا کیا جائے؟ جب ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں، ہم اور آپ مارکیٹ میں جاتے ہیں تو وہاں میں جن مسائل سے دوچار ہونا پڑتا ہے، معیشت تو وہی پتہ لگ جاتی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ جب گرتی ہوئی نظر آتی ہے، ڈالر اوپر جاتا ہوا نظر آتا ہے، اور جب ہمارے مفتیٰ اسماعیل صاحب جو ہیں وہ اسی حکومت پہ تنقید کرتے ہوئے، اسی وزیر خزانہ جو ہے ان پہ تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جب سابقہ معیشت دان شوکت ترین صاحب اس پہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں خوفناک حد تک ہماری معیشت کے بارے میں، تو کیا کیا جائے؟ لوگ پھر بولیں گے۔ لوگوں کو کہاں سے نالج ملتی ہے؟ ہر چیز آج کل کوئی ڈکی چھپی نہیں رہتی، تو لوگ بات کرتے ہیں۔ بات کرنے دیجئے، بات کرنے سے ہی آپ کے فائدے ہیں۔ جہاں اپوزیشن نہیں ہوتی وہاں گورنمنٹ نہیں چلا کرتی، وہ حکومتیں فیل ہو جاتی ہیں۔ قومی اسمبلی میں دیکھ لیں، راجہ ریاض صاحب جیسی اپوزیشن موجود ہوگی تو وہاں ملک کے نہ قانون سازی اچھی ہو سکے گی، نہ کوئی اور اچھے فیصلے ہو سکیں گے۔ اپوزیشن جو ہے، تنقید جو ہے، یہ میرا خیال ہے یہ صحت کے لیے ضروری ہوتی ہے، اور تنقید کی روشنی میں باہر کے ممالک میں سوشل میڈیا پہ جو تنقید ہوتی ہے اس کے روشنی میں پالیسیاں بنائی جاتی ہے۔ ہمارے ہاں جو تنقید ہوتی ہے اس پر پابندی کی قوانین بنائے جاتے ہیں۔ بدقسمتی ہے، کتنی ساری پابندیاں لگائیں گے اور کتنا سارا کریں گے، اگر ایسے اس سے حالات سنبھلتے ہیں تو میرا خیال ہے سنبھال لینے چاہیے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، عوام کے لیے جاگتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔